बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक बार फिर बजट आ गया है और हर साल की तरह इस बार भी बजट के ऊपर बहस हो रही है। लोग सवाल कर रहे हैं कि इतनी से इतनी स्लैब के ऊपर टैक्स कम हो गया, इतनी से इतनी स्लैब के ऊपर क्यों कम नहीं हुआ, सुपर टैक्स लगेगा या नहीं लगेगा, पेट्रोलियम लेवी कितनी होगी। मगर इस बात को समझें कि ये अलामात की डिस्कशन है, ये आप सिर्फ सिम्टम्स डिस्कस कर रहे हैं। असल जो बीमारी इस इकॉनमी के जिस्म को लाहक हो चुकी है उसको आप डिस्कस नहीं कर रहे हैं। अगर आप उसको डिस्कस करना चाहते हैं तो आपको समझने पड़ेंगे वो दो कैंसर जो हमारी इकॉनमी के जिस्म को लगे हुए हैं और उनके बड़े नताइज जो निकल रहे हैं। आइए समझते हैं। पहला कैंसर हमारी इकॉनमी को जो लगा है वो कर्ज का जाल है, जिसको डेट ट्रैप कहते हैं, जिसमें बुरी तरह से फंसे हुए हैं। इसको समझने के लिए आप सिर्फ ये देखें कि 2010 में हमारा मजमूई कर्ज 9 ट्रिलियन रुपीस था और आज 2026 में ये बढ़ के 80 ट्रिलियन रुपए से ज़्यादा, तकरीबन 10 गुना इजाफा इन 15 साल के अंदर। और इंटरेस्टिंग बात कि इस वक्त इस कर्ज का खाली जो हम सूद दे रहे हैं, आप जानते हैं वो 8,000 अरब से ऊपर है। यानी 15 साल पहले मजमूई जो कर्ज था वो आज के सूद के बराबर हो चुका है। और ये कोई आम सूद नहीं है जो हम दे रहे हैं, बल्कि ये बिल्कुल वो डबल शाह वाला सूद है, जिसका मतलब है कि हम मजीद कर्ज उठाते हैं और सूद की मद में जमा करा देते हैं। तो इस साल तकरीबन 6 से 7 हज़ार अरब, 6 से 7 ट्रिलियन तो सिर्फ मजीद नया कर्ज लिया जाएगा पुराने कर्ज का सूद उतारने के लिए। और ये याद रखें कि 1 रुपए भी हमने अपना नेट कर्ज पिछले 50-60 साल में नहीं उतारा। इसका मतलब है कि हमारा नेट कर्ज कंटिन्यूसली बढ़ता जा रहा है। तो हमारे इकोनॉमिक प्लानर्स के पास कर्ज उतारने के लिए कोई सोच, कोई स्कीम तो छोड़ें, कोई इंटेंशन, नीयत भी मौजूद नहीं है। तो इस किस्म के डेट ट्रैप से निकलना एक इकॉनमी के लिए इम्पॉसिबल हो जाता है। अब एक बड़ा सवाल पूछा जा रहा है कि भाई इस दफ़ा तो हमने आधे से ज़्यादा जो हमारा टैक्स रेवेन्यू था वो कर्ज की मद में दिया, सूद की मद में दिया, तो क्या हो जाए अगर हमें पूरे का पूरा देना पड़ेगा, कहीं ऐसा ना हो जाए। तो मैं आपको बताता चलूँ कि सिर्फ इस साल जो आपका सूद का जो रेट है, जो शरह सूद है, वो बाय चांस हालात की वजह से कम होकर 11.5 पे आई हुई है। अगर ये 2 साल पुरानी वाली 2024 वाली होती जो कि 22% थी, तो इस वक्त हम इस करंट बजट में अपनी सारी की सारी टैक्स आमदन सूद में जमा करा रहे होते। दूसरा कैंसर समझे, दूसरा कैंसर है इलीट कैप्चर, अशराफिया का इस इकॉनमी के ऊपर मुकम्मल कब्जा। इसका मतलब ये है कि आप सुनते तो हैं खूबसूरत नंबर के जीडीपी में ग्रोथ हुई 4%, 3.7%, लेकिन ये ग्रोथ कभी भी गरीबों को ट्रांसफ़र नहीं होती है, बल्कि वो गरीब से गरीब तर हो रहे हैं, जो मैं भी आपको बताऊंगा। ये जाती है अमीर लोगों के लिए। और इसके लिए मैं आपको सिर्फ एक मिसाल दूंगा। 2024-25 के साल में जो आपने 36 IPPs, 36 ख़ानदानों को जो पेमेंट्स की, कैपेसिटी पेमेंट की मद में, यानी जो उन्होंने सिर्फ बिजली के कारखाने लगाने के लिए, कोई भी मेगावाट अभी प्रोड्यूस नहीं हुआ, खाली आपने लगाया, इस मद में जो आपने उनको दिए पैसे वो 924 अरब रुपए थे, यानी तकरीबन 1 ट्रिलियन रुपए। ये आपके इस साल का पूरा PSDP का बजट है। अब समझते हैं कि क्या नताइज हैं इन दो कैंसर्स के। पहला नतीजा, ये गरीब पैदा कर रहा है, ये हमें गुर्बत में धकेल रहा है। आपका हाउस होल्ड इंटीग्रेटेड इकोनॉमिक सर्वे 2024-25 का डेटा रिलीज़ हो चुका है, उसके ऊपर रिपोर्टें बन चुकी हैं। पाइड कहती है कि तकरीबन 40% पाकिस्तानी खते गुर्बत से नीचे हैं। SPDC कहती है तकरीबन 43.5, यानी करीबन आधे लोग, हर दूसरा पाकिस्तानी खते गुर्बत से नीचे धकेला जा चुका है। दूसरा नतीजा, ये बेरोज़गार पैदा कर रहा है। पाकिस्तान की 7% वो आबादी जो कि ढूंढ रही है, रोज़गार की तलाश में है, रोज़गार करना चाहती है, उसमें से 7% जो है वो इस वक्त बेरोज़गार है। इसका मतलब है 57 लाख लोग। और अफसोसनाक खबर ये है कि हर साल 6 लाख मजीद लोग बेरोज़गारी के अंदर धकेले जा रहे हैं, शामिल हो रहे हैं। और ये तो 7% मजमूई आबादी का है। जो आपके जवान लोग हैं उसमें 12.9% जो है वो बेरोज़गार हैं। जुलाई और 1 जुलाई से लेके 30 जून 2026 से 5.9 मिलियन लोग जॉबलेस रह गए। अफसोस की बात यह कि जिनके पास नौकरी है, जो तनख्वाह ले रहे हैं, असल में उनकी जो दौलत है, उनकी जो तनख्वाह है, वो भी रियल वेज में, रियल टर्म्स में कम होती जा रही है। और वो तकरीबन 2019 के मुकाबले में 19% कम हुई है। इसका मतलब है कि जो आप आज 1 लाख रुपए आपको तनख्वाह मिल रही है, वो 2019 के साथ अगर मुकाबला किया जाए तो ज़्यादा होने की बजाय वो 19,000 रुपये कम, यानी 81,000 रुपये रह चुकी है। तीसरा जो नतीजा निकल रहा है वो और भी ज़्यादा अफसोसनाक है, और वो ये है कि हम नाखानदा लोग, गैर तालीम याफ्ता लोग पैदा कर रहे हैं, बना रहे हैं।
ہماری جو اسکول گوئنگ بچوں کی جو تعداد ہے، جو آؤٹ آف اسکول بچوں کی تعداد ہے، جو کہ 5 سے 16 سال کے بچوں کی ناپی جاتی ہے، وہ یونیسیف سیو دی چلڈرن اور یونیسکو کی رپورٹس کے مطابق اس وقت 35% پہ آ چکی ہے، یعنی ہر تیسرے بچے سے بھی زیادہ، اور کل تعداد 2.5 کروڑ بچوں کی ہے جس وقت آؤٹ آف اسکول ہے۔ تو اگر آپ سوچیں تو ہم کیا کر رہے ہیں، ہم اس وقت اس اکانومی کے اندر ناخواندہ، قرض میں جکڑے ہوئے، بے روزگار اور ٹیکس زدہ لوگ پیدا کر رہے ہیں۔ اور اس سچویشن پہ ہمیں حیران نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ ہمیں قرآن نے بتا دیا تھا، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ طٰہٰ میں فرمایا وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَىٰ۔ ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ وَمَنْ أَعْرَضَ، اگر تم اعراض برتو گے، اگر تم منہ پھیرو گے، عن ذکری، میرے ذکر یعنی اسلام قرآن سے، تو فَإِنَّ لَهُ، تو بے شک تمہارے لیے مَعِيشَةً ضَنْكًا، تمہارے لیے معیشت کو تنگ کر دیا جائے گا، وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَىٰ، اور تمہیں قیامت کے دن اندھا اٹھایا جائے گا۔ اب سمجھتے ہیں جلدی سے کہ اس کا حل کیا۔ دیکھیں اسلام کے پاس ہر مسئلے کا حل موجود ہے، اور اکانومی کے اوپر تو بہت ہی کلیئر اسلام نے ہمیں 3 ستون دیے ہیں، جس کے ذریعے جب ہم اکانومی کو، معیشت کو کھڑا کرتے ہیں تو ہمیں، آپ کو بھی نمبروں کے ذریعے بتاؤں گا کہ ہم کتنا پیسہ اکٹھا کر سکتے ہیں۔ پہلا ستون جو ہے وہ زکوٰۃ اور عشر کا ہے، جو کہ اگر نافذ ہو جائے، جس میں کہ آپ دولت مند طبقے سے ان کی جمع شدہ رقم کے اوپر، اور ان کی پاس جو دولت ہوتی ہے، اور ان کے پاس جو تجارتی اشیاء ہوتی ہیں، فصلیں ہوتی ہیں، مال مویشی ہوتا ہے، جو وہ درآمدات اور برآمدات کر رہے ہوتے ہیں، اس کے اوپر اگر آپ زکوٰۃ اور عشر لگائیں تو 7,500 ارب سے زیادہ آپ خالی اس مد میں اکٹھا کر سکتے ہیں۔ اسی طریقے سے اسلام کے اندر جو ایک پبلک پراپرٹی، عوامی املاک کا جو تصور ہے، وہ اس کے ذریعے آپ جانتے ہیں کہ آپ پرائیویٹائزیشن نہیں کر سکتے کچھ خاص چیزوں کی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے المسلمون شرکاء فی ثلاث فی الماء والکلاء والنار، کہ مسلمان 3 چیزوں کے اندر شریک ہیں، اس میں پانی ہے، اس میں چراگاہیں اور جنگل شامل ہیں، اور اس میں نار، آگ یعنی کہ انرجی ریسورسز شامل ہیں۔ تو آپ جب ان کو پرائیویٹائز نہیں کرتے ہیں تو ان کا پروفٹ IPPs کے 36 خاندانوں کے پاس جانے کی بجائے لوگوں کے پاس آتا ہے، لوگوں کے اوپر خرچ ہوتا ہے، اور آپ کے پاس وہ ٹیکس اکٹھا ہوتا ہے، اور وہ تقریباً 8100 ارب یعنی 8 ٹریلین سے اوپر وہ بنتا ہے۔ اور اسی طریقے سے تیسرا ستون جو ہے وہ ریاستی املاک یعنی کہ اسٹیٹ پراپرٹی، اور جو آپ کے جائز اسلامی ٹیکس جو آپ لگا سکتے ہیں وہ ہے، ان کی مد میں آپ تقریباً ہم نے کیلکولیٹ کیا 7000 ارب سے زیادہ اکٹھا کر سکتے ہیں۔ اس کے اندر خراج ہے، اس کے اندر کسٹمز ہے، جو اسلام کا نظام ہے کسٹم کا، اس کے اندر جزیہ ہے، اور سرکاری اداروں کا منافع ہے، ریاستی زمینوں اور عمارتوں کے اوپر جو کرایہ آئے گا وہ ہے۔ اور آپ نے دیکھا جم خانہ 1000 کنال کے قریب 112 ایکڑ زمین اور بلڈنگ کے اوپر 5000 روپے آپ کرایہ سالانہ لے رہے ہیں۔ تو یہ بھی ایک خاص قسم کی کرپشن ہے جو کہ ختم ہونی چاہیے۔ اور اسی طریقے سے جو ناجائز ذرائع ہیں جس سے کہ دولت حاصل کی گئی ہے، اس کو بھی اسٹیٹ ضبط کرتی ہے۔ تو یہ تقریباً مجموعی طور پہ 22,000 ارب سے زیادہ، 22 ٹریلین روپیز سے زیادہ آپ اس طرح اکٹھا کرتے ہیں، اور آپ نے اس میں 1 روپے انکم ٹیکس نہیں لگایا، سیلریڈ کلاس سے آپ نے 1 روپے نہیں لیا، آپ نے اس میں GST نہیں لیا، کوئی جنرل سیلز ٹیکس، کوئی انڈائریکٹ ٹیکسیشن، دودھ پہ، چائے پہ، دوائی پہ آپ نے نہیں لی، اور اسی طریقے سے آپ نے ایون کوئی کارپوریٹ ٹیکس نہیں لیا جو کہ مینوفیکچرنگ یا سروسز کے اوپر ہو، بلکہ آپ نے ان لوگوں سے ٹیکس لیے، ان لوگوں سے زکوٰۃ اور عشر اور ٹیکس لیے جن کے پاس پیسہ اکٹھا ہو چکا تھا، جمع ہو چکا تھا۔ ہم دوبارہ سے اگر اس طریقے سے اپنی اکانومی کو نہیں چلائیں گے تو ہم وہ اچھا دن نہیں دیکھ سکیں گے جو کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں قرآن میں پرومس کی ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں وَلَوْ أَنَّهُمْ أَقَامُوا التَّوْرَاةَ وَالْإِنْجِيلَ وَمَا أُنزِلَ إِلَيْهِمْ مِنْ رَبِّهِمْ لَأَكَلُوا مِنْ فَوْقِهِمْ وَمِنْ تَحْتِ أَرْجُلِهِمْ، اور اگر وہ تورات، انجیل اور جو کچھ ان کے رب نے نازل فرمایا اسے قائم کر دیتے تو وہ اپنے اوپر سے اور اپنے پاؤں کے نیچے سے بھی کھاتے۔ اس بات کو سمجھیں، اوروں تک پھیلائیں کہ ہمارا جو مسئلہ ہے وہ اس اکانومی کو جو کینسر لگ چکا ہے، جو ظلم کے نظام کا کینسر ہے وہ ہے، اور جب ہم اسلام نافذ کریں گے تو انشاءاللہ ہمارا یہ مسئلہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گا۔ جزاک اللہ خیر۔